अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर जैसा कि आप देख रहे हैं, बड़ा ही खूबसूरत मौसम है, लेकिन आपके सामने जो मंज़र है, ये मंज़र हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अक्सर औकात अपनी ज़िंदगी में देखा है अपने अजीज़ व अकारब को जब वो ऐसी जगह ले जाकर मिट्टी के हवाले करते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि बहुत सारे लोग इस मंज़र को बार बार देखने के बावजूद भुला देते हैं कि एक दिन हमने भी इसी मिट्टी का हिस्सा बन जाना है। कल से रमज़ानुल मुबारक यहाँ जर्मनी में शुरू हो रहा है। बाकी दुनिया में शायद आज भी रमज़ान का पहला रोज़ा होगा। अल्लाह ताला हर इंसान की ज़िंदगी में बार बार मौके पैदा करता है कि अगर इंसान सुस्त है तो वो ऐसे मौक़ों से फ़ायदा उठा ले, अपनी सुस्तियाँ दूर कर ले, पिछले जो उससे ख़ताएँ हो चुकी हैं उनको माफ़ करवा ले और फिर आइंदा जो ज़िंदगी है उसके अंदर नेकियों को पकड़ ले। लेकिन आप जानते हैं कि दुनिया में बहुत सारे बदबख्त ऐसे लोग भी हैं कि जिनकी सारी ज़िंदगी बार बार मासूम लोगों को तंग करने में, और फिर वो तंग जो ज़िंदा लोगों को करते हैं उसके अलावा आजकल एक नया ट्रेंड शुरू हो चुका है कि जो फौत हो चुके फौत शुदगान को भी वो आराम से कब्रों में नहीं रहने देते। किसी इंसान का एक शनाख्त उसका चेहरा होता है ज़िंदगी में, अगर उसका गर्दन काट दी जाए तो उसका धाड़ रह जाता है, उसकी शनाख्त ख़त्म हो जाती है। एक फौतशुदा इंसान की शनाख्त जो उसकी कब्र पे एक कतबा लगा होता है जिसको पढ़ के कोई शख्स दुआ कर सकता है कि यह शख्स अल्लाह के हुज़ूर हाज़िर हो गया। अब ये कतबे तोड़ने के दरपे हो चुके हैं। जैसे सांप जब उसको भूख लगती है तो वो अपने बच्चों को भी खाने से गुरेज नहीं करता, इसी तरह आज का इंसान बदकिस्मती से हमारे देश के अंदर पाकिस्तान में सारे पाकिस्तानी 100% ऐसी सोच नहीं रखते, लेकिन उनमें से बदबख्त लोग वो हैं जिनके मुतल्लिक़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1500 साल कबल बता दिया कि मेरी उम्मत में एक वक्त आएगा तो वो जो लीड करने वाले मजहबी जो लीडरान हैं वो अपनी आकबत ख़राब यूँ करेंगे कि आसमान के नीचे बदतरीन मखलूक बन जाएंगे, और बजाय इसके कि वो लीड करें उन मुसलमानों को जो उनसे रहनुमाई लेना चाहते हैं किसी इस्लामी मसले में, वो यूँ नज़र आएंगे जैसे मिंबरों पे सूअर और बंदर बैठे हुए। बहरहाल ये मसला तो काफ़ी देर से चल रहा है। अभी 2 रोज़ कबल कोटली ज़िला कोटली के इलाके में कश्मीर में जहाँ जमात अहमदिया ने कश्मीर की आज़ादी के लिए अपनी जानें पेश की, फुरकान फोर्स बनाई, वहाँ फौत शुदगान 7 कब्रों के कतबे तोड़ दिए गए और उनकी शनाख्त उठा के वो अपने साथ ले गए। ये है हमारे देश की हालत। लेकिन सरेदस्त जो अफसोसनाक खबरें हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ कि कल खबर मिली कि हमारे एक बहुत ही प्यारे बुज़ुर्ग जिनको रबवा वाले तो बड़ी अच्छी तरह जानते हैं क्योंकि हमारे प्यारे आका के वो कज़न भी हैं, डॉक्टर ज़हीरुद्दीन मंसूर साहब की वफ़ात हो गई अमेरिका में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हर इंसान जो इस दुनिया में आता है उसने एक दिन जाना है, ये तो एक ऐसा लेकिन क्या ही अच्छी रवानगी है जब जाते हुए इंसान जो पीछे रह गए हैं उनके दिलों में एक अच्छी यादें छोड़ गए और लोग अच्छे अल्फाज में। हर इंसान को अल्लाह ताला ने किसी खूबी से नवाज रखा होता है। बाज़ खूबियाँ दुनिया में ज़ाहिर हो जाती हैं, बाज़ खूबियाँ इंसान के साथ ही आगे चली जाती हैं। अब आप अंदाज़ा लगाएं, डॉक्टर ज़हीरुद्दीन मंसूर जिनको हम डॉक्टर ज़हीर अहमद के नाम से जानते थे, उनसे रब्वा में और पाकिस्तान में कई लोग हैं जिन्होंने वहाँ फ़ायदा उठाया होगा, उनसे इस्तिफ़ादा किया होगा, फैज़ उठाया होगा उनकी डॉक्टरी। मैं ज़ाती तौर पे इस चीज़ का गवाह हूँ क्योंकि मेरा भी इलाज डॉक्टर ज़हीर साहब से काफ़ी लंबा अरसा चला
اور مجھے اللہ تعالیٰ نے شفا بھی دی. تو اسی طرح اور بہت سارے لوگ ہوں گے جنہوں نے ڈاکٹر ظہیر صاحب سے علاج کروایا ہوگا. بڑی خاموش طبع کے مالک تھے وہ، اور امریکہ میں مقیم تھے. وہاں ایک تقویٰ التقویٰ کے نام سے ادارہ، اس کے وہ سیکٹری بھی رہے ہیں. البتہ جب وقت مقررہ آ جاتا ہے تو پھر انسان نے جانا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور ان کی جو فیملی ہے، جو ان کے عزیز و کرام، سب سے بڑھ کر پیارے آقا ان کے کزن، ان کو صبر جمیل عطا کرے، اور ساری فیملی ممبران ان سب سے ہم دل سے جو افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کے درجات بلند کرے، اور جس شخص نے بھی ان سے علاج کروایا ہوا ہے وہ تو آٹومیٹک ان کے لیے دعائیں کرتا ہوگا. باقی جو حالات پاکستان میں اس وقت ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ یہ کس وجہ سے ہیں، کیوں ہیں. کیونکہ ایک اللہ والے نے ان کو جب یہ خبر دی کہ اے پاکستانیوں، یہ جو آئین آپ نا انصافی پہ مبنی بنایا ہے، انسانیت کے پرخچے اڑانے والا، اگر یہ آئین یہاں رہا تو یہ ملک نہیں رہے گا. یا یہ آئین توڑنا ہوگا، یا پھر سمجھو کہ یہ ملک اب اس لحاظ پہ یہ ملک پہنچ چکا ہے. اللہ تعالیٰ ہی اس کی حفاظت فرمائے، کیونکہ جہاں مردے کی شناخت بھی وہ چھین لی گئی ہے، چھینی جا رہی ہے ہر دوسرے تیسرے دن، اور پورے ملک میں کوئی تنظیم، کوئی ادارہ، کوئی سیکیورٹی وہ اس پہ بولتے نہیں ہیں، خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں سب. بلکہ ایون حفاظت کرنے والوں کے ساتھ مل کے وہ جو مذہبی دہشت گرد ہیں، جو منافرت پھیلانے والے ہیں ملک میں، وہ یہ حرکات کر رہے ہیں. بات ہم تھوڑی دوسری طرف چلے گئی. رمضان المبارک شروع ہو چکا ہے، اور ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو پورا سال سستی میں گھرے رہتے ہیں، انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ رمضان آئے گا تو انشاءاللہ پھر ہم وہ درخت جس کی 12 شاخیں ہوتی ہیں اور ایک شاخ جو زمین کے اندر دھنسی، جس کو ہم جڑ بولتے ہیں، اگر اس جڑ کو بچا لیا جائے، پانی دے کے ہرا بھرا کر لیا جائے، تو باقی جو 11 شاخیں پورے سال کی دھوپ میں یا سوشل میڈیا کی کثرت سے یا گناہوں کی یا مال کی ہوس کی وجہ سے لوگوں سے تعلقات وہ جو سوکھ چکی ہیں ٹہنیاں، جو شاخیں، ان کو ہم اس مہینے میں دوبارہ پانی دے کے، دوبارہ آبیاری کر کے ان شاخوں کو دوبارہ ہرا بھرا کر سکتے ہیں. لیکن یہ توفیق سب کو نہیں ملتی. اللہ میاں سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اس رمضان کو رنگین سرسبز کرنے کی توفیق دے، اپنے گناہ بخشوانے کی توفیق دے، کیونکہ پتہ نہیں ہے کہ کس شخص کی زندگی میں یہ آخری رمضان ہے، اور پھر مقدر یوں دنیا میں کسی جگہ ایک قبر کے اندر ہوگا. یہ بڑی گہری سوچنے کی بات ہے. اگر اس رمضان سے بھی انسان فائدہ نہیں اٹھاتا تو پھر شاید آگے موقع ملے یا نہ ملے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے.